दोस्तों आदाब। उर्दू ज़बान का जन्म कैसे हुआ और वो किस तरह फली फूली, इसके बारे में हम तफसील से किसी रोज़ बात करेंगे। आज बस ये बता दें कि उर्दू को आम तौर पर हिंदी से अलग करके जिस तरह देखा जाता है और इसकी पहचान को जैसे ख़ास फ़ारसी और अरबी के साथ जोड़ने की कोशिश की जाती है, वो सरासर गलत है। उर्दू किसी एक फ़िरक़े, एक मज़हब या एक मसलक की ज़बान नहीं है। उर्दू ज़बान हिंदुस्तानी ज़बान है और उसके बदन में बहुत सी दूसरी हिंदुस्तानी भाषाओं और बोलियों का लहू दौड़ रहा है। देखिए, फिराक गोरखपुरी ने अपने एक आर्टिकल एक सवाल कई जवाब में क्या लिखा है। वो कहते हैं, उर्दू मुसलमानों ने हिंदुओं से ही पाई थी, खेत हिंदुओं का था, उसे शादाब करके लहलहाता हुआ बाग बनाना उन मुसलमानों का काम था जिनकी समाजी ज़िंदगी और उसकी रिवायतें और फितरी रुझानात यानी स्वाभाविक रुझान उनसे सिर्फ खड़ी बोली नहीं बल्कि रचाई और संवारी हुई खड़ी बोली बुलवाती थी। आमतौर पर सोचा जाता है कि उर्दू इस देश में मुसलमानों के आने के साथ या उनके आने के बाद पैदा हुई है, लेकिन जमील जालबी ने अपनी किताब तारीख़-ए-अदब उर्दू यानी उर्दू साहित्य का इतिहास के पहले वॉल्यूम में भारत में मोहम्मद गौरी के आने से करीब 200-300 साल पुराने एक दोहे को कोट किया है, जो कि गुजरात के एक जैन स्कॉलर की ग्रामर बुक से लिया गया है। जालबी कहते हैं कि इस दोहे की भाषा अपभ्रंश है। दोहा कुछ यूं है, भला हुआ जो मारिया बहनी मारा कंतु, भला हुआ जो मारिया बहनी मारा कंतु, लज जैंज तुवी से आहू जई भगा घर वंतु। यानी अच्छा हुआ बहन जो मेरा कांत यानी मेरा आशिक मारा गया, क्योंकि अगर वो भाग कर घर आता तो मैं अपनी सहेलियों के बीच शर्मिंदा होती। जालबी कहते हैं कि उर्दू के पैदा होने से बहुत पहले ही अलग अलग तरह की बिगड़ी हुई, टूटी हुई वो बोलियां जो अपभ्रंश कहलाती थीं, उनमें न सिर्फ शायरी हो रही थी बल्कि उस शायरी को लोगों के बीच बहुत शोहरत भी मिल रही थी। इनमें पिसाची, शौरसैनी, मागधी और महाराष्ट्री अपभ्रंश में ख़ास तौर पर अदब या साहित्य लिखा, पढ़ा और पसंद किया जा रहा था। तारीख़ के पन्ने पलटने पर यह बात सामने आती है कि शौरसैनी अपभ्रंश में जो लिटरेचर लिखा जा रहा था, उसकी रफ्तार दूसरी भाषाओं के मुकाबले में ज़्यादा तेज़ थी। वो लिखते हैं, इस अपभ्रंश का असर मुसलमानों के आने से बहुत पहले बंगाल से पंजाब, सिंध, कश्मीर, गुजरात और राजपूताना तक, शुमाली हिंद यानी उत्तरी भारत से नेपाल और गुजरात से महाराष्ट्र तक फैला हुआ था। देसी बोलियों के साथ मिलकर हर इलाके में इसने आर्याई ज़बानों को जन्म देने में मदद दी थी। ब्रज भाषा, अवधी, पंजाबी, हिंदी वगैरह शौरसैनी अपभ्रंश की ही शाखाएं हैं। वो आगे कहते हैं कि सन 712 में जब पहले अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर हमला किया था, तब भी यहाँ ये भाषा न सिर्फ बोली जाती थी बल्कि इसमें साहित्य भी लिखा जा रहा था। इसीलिए कहा जा सकता है कि शौरसैनी अपभ्रंश के पेट में पलने वाली दोनों ज़बानें जो आज हिंदी या उर्दू कहलाती हैं, दरअसल एक ही ज़बानें हैं और इनकी जड़ें हिंदुस्तान की मिट्टी में बहुत गहरी हैं। उर्दू के नाम के बारे में भी कई तरह की गलतफहमियां हैं जो मुद्दतों से चल रही हैं, लेकिन ज़बान का इतिहास जानने वाले जानते हैं कि इस ज़बान को उर्दू का नाम देने की कोशिश कभी मुसलमानों की तरफ से नहीं हुई। अगर ऐसा होता तो एक ज़माने तक उर्दू को बहुत सी दूसरी ज़बानों के नाम से ना पुकारा जाता। यानी कहीं इसे गुजरी कहा गया तो कहीं दक्कनी, कहीं रेख्ता तो कहीं हिंदवी, बल्कि एक ज़माने तक उर्दू ज़बान को लोग हिंदी के नाम से भी पुकारते रहे हैं।
غالب کے خطوں کی کتاب کا نام جو ان کی زندگی میں ہی چھپی تھی عود ہندی تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے کئی اردو خطوں میں لکھا ہے کہ آج قلعے میں مشاعرہ تھا اور وہاں میں نے اپنی فلاں فلاں ہندی غزل پڑھی۔ یہاں تک کہ میر کے زمانے میں تو اردو کو زبان کے نام کے طور پر کوئی جانتا ہی نہیں تھا۔ کہا جاتا ہے کہ غالب نے بچوں کو اردو زبان سکھانے کے لیے ایک مثنوی لکھی تھی، جس میں مشکل فارسی اور عربی الفاظ کے ہندی میننگز انہوں نے شاعری کی صورت میں لکھے تھے۔ اس کتاب کے یہ 2 شعر دیکھیے۔ تیغ کی ہندی اگر تلوار ہے، تیغ کی ہندی اگر تلوار ہے، فارسی پگڑی کی بھی دستار ہے۔ تیغ کی ہندی اگر تلوار ہے، فارسی پگڑی کی بھی دستار ہے۔ نیولا راسو ہے اور طاؤس مور، نیولا راسو ہے اور طاؤس مور، کبک کو ہندی میں کہتے ہیں چکور۔ حالانکہ بہت سے ودوانوں کو اس بات پر شک ہے کہ یہ مثنوی غالب نے لکھی ہے، مگر اس بات کے اور بھی بہت سے ثبوت ہیں کہ اردو کو اس زمانے میں ہندی کے نام سے بھی پکارا جاتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ فورٹ ولیم کالج کلکتہ کے پروفیسر گلکرسٹ نے سب سے پہلے اس بات پر حیرت جتائی تھی کہ مسلمان اپنی زبان کو ہندی کیوں کہتے ہیں، کیونکہ ہندی سے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی ہندوؤں کی زبان ہے، اور انہی کی کوششوں سے اس زبان کے لیے ایک نیا لفظ اردو نہ صرف گڑھا گیا بلکہ اسے اچھی طرح مسلمانوں کی زبان کے طور پر پروموٹ بھی کیا گیا، ورنہ آج بھی دیوناگری اور فارسی لپی میں ساتھ ساتھ لکھی جانے والی ان دونوں زبانوں کو ہندی کے نام سے ہی پکارا جا رہا ہوتا۔ میرے کہنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اردو کو آج بھی ہندی کے نام سے بلایا جانا صحیح ہے یا اردو کا نام بدل کر واپس ہندی کر دینا چاہیے۔ تاریخ میں گھٹ چکی گھٹناؤں کو بدلا نہیں جا سکتا، اور جو چیزیں اب لوگوں کے بیچ بہت گہری اتر گئی ہیں ان کو مٹایا نہیں جا سکتا، مگر ہمیں اپنی زبان کے اتہاس سے اچھی طرح واقف ہونا چاہیے۔ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ سیاست کچھ بھی کہے مگر اردو اور ہندی کی بناوٹ ایک ہی ہے، اور اردو زبان اتنی ہی ہندوستانی ہے جتنی کہ ہندی۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہمیں بس یہ بتانا تھا کہ اس ویڈیو کا مقصد اردو کے اسی ہندوستانی کلچر اور چہرے کو سب کے سامنے لانا ہے۔ میں ذاتی طور پر اردو کے سیکولر کلچر پر بہت یقین رکھتا ہوں۔ مجھے خوشی ہے کہ میں ایک ایسی زبان بولتا اور اس میں پڑھتا لکھتا ہوں جس نے الفاظ کے سلسلے میں کسی بھی دیسی ودیسی زبان کے ساتھ بھید بھاؤ نہیں کیا۔ اسے جہاں سے جو چیز اچھی لگی اسے خوشی سے اپنایا، اور شاید دنیا کی ہر چھوٹی بڑی زبان کہیں نہ کہیں اپنی جڑوں میں ایسی ہی ملنسار ہوتی ہے۔ زبان کو سیاست سے جوڑنے والے بھول جاتے ہیں کہ زبانوں کا کام کسی دائرے میں سیمت ہو کر نہیں چل سکتا، اور جب کبھی ایسا ہوگا تو وہ زبان دھیرے دھیرے اپنی موت آپ مر جائے گی۔ لیکن ایسا نہیں کہ اردو کو اس سیاست کا شکار نہیں بنایا گیا ہو، اس کو بھی نزاکت اور فصاحت کے نام پر ایک دائرے میں اکثر قید کرنے کی کوشش کی جاتی رہی ہے۔ لیکن ہم اس سیاست پر کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ملتا ہوں اگلے ویڈیو میں۔ شکریہ۔